बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सच टीवी और मैं हूं आपका होस्ट अदनान राही। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कतर के डिफेंस मिनिस्टर खालिद अल अतिया ने एक बड़ा अहम इंकशाफ किया है सऊदी अरब के हवाले से कि सऊदी अरब यूएई और बहरैन के साथ मिलकर ख़ित्ते में क्या कर रहा था, इस बारे में बात करेंगे। उसके बाद हम आपको बताएंगे कि यूएई ने इंक्लूडिंग दुबई अपने कवानीन में तरामीम की हैं, जिसकी वजह से अब आप यूएई की नेशनैलिटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे आखिर में हम आपको तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दगान के बारे में बताएंगे। उन्होंने आज पार्लियामेंट में ख़िताब किया है और खुलकर उन्होंने खिलाफत उस्मानिया की बहाली का ऐलान किया है। तफसीलात में जाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको वक्त पर मिलती रहें। तो सबसे पहले बात करते हैं कतर के डिफेंस मिनिस्टर खालिद अल अतिया ने जो इंकशाफ किया है। इनका कहना है कि सऊदी अरब का प्लान था कि कतर में बगावत खड़ी करें और उसके बाद इनका जो प्लान था कि कतर को बिल्कुल चारों तरफ से सीज़ कर दिया जाएगा, इनकी तिजारत रोक दी जाएगी, इनकी सप्लाईज़ रोक दी जाएंगी, इनकी फ़्लाइट्स रोक दी जाएंगी और उसके बाद कतर में जो माहौल बन जाएगा, जो वहाँ पर भूख आएगी, फाका आएगा, लोग सड़कों पर निकल आएंगे, खाना जंगी शुरू हो जाएगी, हुकूमत के ख़िलाफ़ बगावत खड़ी हो जाएगी। जब ये हालात हो जाएंगे तो हम अपनी फ़ौजें वहाँ पर उतार लेंगे और कतर के शाही ख़ानदान को गिरफ़्तार कर लेंगे और कतर को अपने कब्ज़े में ले लेंगे और कतर सऊदी अरब का हिस्सा बन जाएगा। तो हमें बर वक्त इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स मिलती रही, जिसकी वजह से हम काम करते रहे। कतर के भी बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, कतर के तुर्की के साथ, ईरान के साथ, रूस के साथ उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। इवन के अमेरिका के साथ, अमेरिका की सबसे बड़ी बेसिस कतर में मौजूद हैं। यहाँ तक कि अफ़गानिस्तान में, पाकिस्तान में जो ड्रोन्स आते थे ये भी कतर से ही आते थे। तो वो अपनी तरफ से काम करते रहे। तो खालिद अल अतिया का कहना था कि इनके दो प्लान्स थे। एक प्लान तो ये था जिसमें वो नाकाम हो गए, लेकिन उनकी कोशिश अभी भी जारी है और ये सब कुछ इसराइल के कहने पर ही हो रहा है। और सऊदी अरब ये नहीं जानता कि यहाँ से अरब स्प्रिंग का आगाज़ होना है। ये जो बगावत शुरू होगी ये सिर्फ कतर में नहीं होगी। अभी आप इसराइल की मदद करेंगे कतर में ये सब कुछ करवाने में और कल को आपके यहाँ भी यही कुछ होना है। ये बड़े प्लान का हिस्सा है, तो आपको आपके ही ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जा रहा है। बहरहाल दूसरा प्लान इनका ये था कि इसराइल के जगह जगह फ़ौजी अड्डे बना दिए जाएंगे तमाम अरब ममालिक में और कतर को चारों तरफ से घेर लिया जाएगा और उस प्लान पर अभी काम हो रहा है। जो इसराइल को तस्लीम कर रहे हैं वन बाय वन जो अरब ममालिक हैं, तो कतर के मुताबिक उनका यही प्लान है कि इसराइल जो है वो पूरे अरब एरिया में, अरब कंट्रीज़ में फैल जाए और कतर को चारों तरफ से घेर ले और कतर को कैप्चर करने का प्लान है। और इसमें सबसे आगे जो है वो सऊदी अरब है। और सऊदी अरब ये चीज़ बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करता कि जिस मुल्क के ताल्लुकात सऊदी अरब के साथ बुरे हैं तो सऊदी अरब का कोई भी दोस्त मुल्क उस मुल्क के साथ अच्छे ताल्लुकात रखे। जैसे रूस, सऊदी अरब को बर्दाश्त नहीं है कि कतर के रूस के साथ अच्छे ताल्लुकात हों, सऊदी अरब को बर्दाश्त नहीं है कि कतर के तुर्की के साथ अच्छे ताल्लुकात हों, ईरान के साथ अच्छे ताल्लुकात हों, इवन के पाकिस्तान के तुर्की या ईरान के साथ अच्छे ताल्लुकात हों। सऊदी अरब ये चीज़ बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करता। और तुर्की और कतर के क्या ताल्लुकात हैं? तुर्की के मुताबिक जो खिलाफत उस्मानिया के जो जानशीन थे उनकी लड़ियाँ जाकर कतर वालों के साथ मिलती हैं, तो ये असल जानशीन हैं खिलाफत उस्मानिया के। अभी इस वक्त तमाम अरब ममालिक के हालात इंतहाई कशीदा हैं, सबकी इकोनॉमीज़ जो हैं वो डूब रही हैं। ये हमेशा तेल पर ही इन्हिसार करते रहे। अब सऊदी अरब के जो प्लान्स हैं वो अपने कवानीन में दूसरी तरह से चेंजेस कर रहा है ताकि टूरिज़म बढ़े। वहाँ पे अभी गोल्फ़ टूर्नामेंट होने वाली है लड़कियों की ख़ास तौर पर। इसके अलावा वहाँ पर काफ़ी सारे कवानीन चेंज हुए हैं कि मतलब अब गैर मुल्की कपल्स जो हैं वो एक कमरे में रह सकते हैं अगर वो होटल में कमरा लेते हैं। इवन के सऊदी ख़वातीन भी होटल में कमरा ले सकती हैं। तो वो अपना टूरिज़म बढ़ाने के लिए अब काम कर रहे हैं। अब जाकर कतर में फ़ुटबॉल की टूर्नामेंट हो रही है। दुबई ने एक नया काम किया है, वो आगे चल के आपको बताते हैं। लेकिन इनको इन सब चीज़ों का बहुत देर से ख्याल आया है। इनको बहुत पहले सोचना चाहिए था। ये बिल्कुल सिर्फ़ और सिर्फ तेल पर डिपेंडेंट थे। इन्होंने ना इंडस्ट्री लगाई, ना कोई टेक्नोलॉजी को फ़रोग़ दिया। ऐसा कोई काम नहीं किया कि
انہوں نے سوچا ہی نہیں کہ جب تیل نہیں ہوگا تو ہم کیا کریں گے۔ محمد بن سلمان نے جو پلانز کیے کہ جب تیل کی ویلیو نہیں ہوگی دنیا میں تو اس کے لیے جو اس نے اقدامات اٹھائے، اس کی بجائے اس کو چاہیے تھا انڈسٹری لگاتا، انویسٹمنٹ کرتا، دوسرے ایسے قوانین بناتا کہ دوسرے ممالک آ کر وہاں پر انویسٹمنٹ کریں، لیکن وہ فحاشی کو اور عیاشیوں کو فروغ دیتا رہا تاکہ یہاں پہ ٹورزم بڑھے۔ یو اے ای نے اس سب کے لیے کیا کیا ہے، انہوں نے ایسی ترامیم کی ہیں قوانین میں کہ اب آپ یو اے ای کی نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں اگر آپ اس کرائیٹیریا پر پورا اترتے ہیں۔ اگر آپ انویسٹر ہیں، انٹرپرونر ہیں، اگر آپ کے پاس کوئی اسپیشل سکلز ہیں تو آپ یو اے ای کی نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اس کی شرائط کیا ہیں؟ آپ کو عربی آتی ہو، آپ کا ٹریک ریکارڈ اچھا ہو، آپ فائنینشلی اسٹیبل ہوں، اور اس کے علاوہ سب سے بڑی بات کہ آپ اوتھ لیں کہ اگر یو اے ای پر کوئی برے حالات آتے ہیں تو آپ اپنے تن من لگا کے اس کے لیے کھڑے ہوں گے، یو اے ای کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اسے اپنا ملک سمجھیں گے، کیونکہ یہ جانتے ہیں کہ اب آنے والے وقت جو ہیں وہ کچھ زیادہ اچھے نہیں ہیں ہمارے لیے۔ تو یہ یو اے ای نے بہت اچھا فیصلہ لیا ہے، یہ ان کو بہت پہلے لینا چاہیے تھا، کیونکہ وہاں پہ آپ کو نیشنلٹی نہیں ملتی۔ اب امریکہ کو دیکھیں، یورپ کو دیکھیں، خاص طور پر امریکہ، اس نے کس چیز پر ترقی کی ہے۔ فرض کریں ایک بچہ پاکستان میں پیدا ہوتا ہے، یہاں پر اس کی پرورش ہوتی ہے، یہاں پر اس کی دیکھ بھال ہوتی ہے، پھر اس کی پڑھائی، اس کے اخراجات، ایک ڈاکٹر جو بنتا ہے اس پر کتنا خرچہ آتا ہے۔ امریکہ اس کو نیشنلٹی جو ہے وہ آفر کرتا ہے اور وہ سارے کا سارا ٹیلنٹ جو ہے وہ ڈائریکٹلی امریکہ کے پاس چلا جاتا ہے۔ امریکہ نے اس طرح ترقی کی ہے، ساری دنیا کا ٹیلنٹ وہاں پر اکٹھا ہوا ہے، ہر طرح کا ہنرمند۔ ایک ڈاکٹر تو بڑی بات ہے، سائنٹسٹ تو بڑی بات ہے، انجینئرز تو بڑی بات ہے، ایک عام ہنرمند بھی ان کو تیار ملتا ہے۔ اور پھر جب لوگ وہاں پر جاتے ہیں، جب اپنا ملک چھوڑ کر جاتے ہیں تو دن رات کام کرتے ہیں۔ آپ اپنے ملک میں، اپنے گھروں میں بیٹھ کر اتنی محنت نہیں کرتے جب آپ اپنا ملک چھوڑ کر جاتے ہیں۔ تو یہ راز ہیں امریکہ کی ترقی کے، لیکن عرب ممالک ان چیزوں پہ ہمیشہ غرور کرتے رہے کہ ہم تو عربی ہیں اور ہم نہ یہاں پر آپ کسی سے شادی کر سکتے ہیں۔ مسلمان ہو کر بھی اگر کوئی پاکستانی کسی عربی لڑکی سے شادی کرنا چاہے تو وہ ممکن ہی نہیں تھا، تو عرب ممالک کی نیشنلٹی حاصل کرنا ممکن ہی نہیں تھا۔ تو اب انہوں نے یہ قانون جو ہے وہ اس میں تبدیلی لائے ہیں، لیکن بہت لیٹ ہو گئے ہیں، کیونکہ اب لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ آنے والے وقتوں میں عرب ممالک کے کیا حالات ہونے والے ہیں، تو لوگ اتنی زیادہ انٹرسٹ بھی نہیں لے رہے۔ اب آتے ہیں آج کی آخری خبر پر۔ رجب طیب اردگان جو ترکی کے صدر ہیں، انہوں نے آج پارلیمنٹ سے خطاب کیا اور بہت ہی امپورٹنٹ خطاب تھا جو ہمارے میڈیا نے بالکل دکھایا تک بھی نہیں، اور وہ خطاب کرتے ہوئے کافی ایموشنل بھی ہو گئے تھے، بالکل رونے والے انداز میں وہ اپنی ہسٹری بتا رہے تھے، اور ان کا کہنا تھا کہ یہ جو یروشلم ہے یہ ہمارا ہے، ہزاروں سال سے یہ ہمارا ہے۔ ہماری فوجوں نے روتے ہوئے، آنسو بہاتے ہوئے ان علاقوں کو چھوڑا تھا، اور یہ ہم واپس لے کر رہیں گے۔ اگر ہم اپنے علاقے واپس نہیں لے سکے تو ہم اپنے آپ کو کبھی بھی معاف نہیں کریں گے۔ تو آج کھل کر انہوں نے خلافت عثمانیہ کا اعلان کر دیا ہے، اور یہی ڈر تھا عرب ممالک کو، جس کی وجہ سے وہ کب سے ترکی کے خلاف اقدامات کر رہے ہیں، لیکن ترکی نے بھی بڑے طریقے سے، بڑی پلاننگ کے تحت سب کچھ کیا ہے۔ رجب طیب اردگان جب پریزیڈنٹ بنے، پہلے انہوں نے ترکی کی اکانومی کو اٹھایا، ترکی کو ترقی دی، پھر تعلقات بنائے پاکستان کے ساتھ، روس کے ساتھ، قطر کے ساتھ، ان تمام ممالک کے ساتھ جو ہم خیال ہیں۔ پھر وہ ایک طرح سے پوری دنیا کے اسلامک لیڈر بن کر ابھرے ہیں پوری دنیا میں، اور مسلمان ممالک کا ایک بلاک بنانا چاہتے ہیں۔ وہ اپنی پوری تیاری کر رہے ہیں اپنے پلان کی طرف بڑھنے کے لیے، اور یہی خطرہ ہے عرب ممالک کو کہ ان کا جو کلیم تھا ان عرب ممالک پہ، اسرائیل پہ، یہ جتنا بھی خلافت عثمانیہ کا جتنا بھی ایریا ہے وہ اب اس کو چھوڑیں گے نہیں، کیونکہ 100 سال کا معاہدہ تھا اور 100 سال پورے ہونے والے ہیں۔ تو اب ترکی اپنے علاقے واپس لینے والا ہے۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔